बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती के साथ हाजिर हैं। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जी, हम हमेशा दुआ गो रहते हैं आपके लिए कि आप जहाँ भी रहें ठीक ठाक रहें, सेहतमंद रहें। और जैसे कि ये प्रोग्राम है सेहत और तंदुरुस्ती, बिल्कुल जी, सेहत और तंदुरुस्ती कौन नहीं चाहता, लेकिन होता यूँ है कि अक्सर हम इन चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं। और जैसा कि मौसम चेंज हो जाता है, हमारा खाना पीना जो है उसमें थोड़ी बहुत चेंजिंग होती रहती है, और ये सब चीज़ें मिलके थोड़ा सा हमें तिबी मसाइल का शिकार कर देती हैं। तो बिल्कुल जी, इसी तरह की कुछ चीज़ें हम इस प्रोग्राम में डिस्कस करते हैं। उसके अलावा छोटी छोटी बीमारियों से लेके बड़ी बीमारियों तक इस प्रोग्राम में डिस्कस की जाती हैं, ताकि आप तक मालूमात पहुंच सके कि अगर ऐसी कोई भी इलामात आप देखते हैं तो आप फ़ौरन डॉक्टर से रुजू करें। और जहाँ पे बात होती है होम्योपैथी इलाज की, बिल्कुल जी, ये प्रोग्राम इसीलिए तरतीब दिया गया है कि इसमें होम्योपैथी इलाज जो है उस हवाले से बातचीत की जाती है, मेडिसिन्स के हवाले से बताया जाता है, और साथ में शामिल होती हैं आपकी लाइव कॉल्स। उसका मतलब ही यही है कि बहुत आसानी से आप अपना तिब्बी मसला इस प्रोग्राम में डिस्कस कर सकते हैं, जिसका जवाब डॉक्टर साहब आपको देते हैं। होता यूँ है कि जैसे गर्मियाँ आई हैं और उससे पहले सर्दियाँ थी, तो हम लोग देखते थे कि जी पानी जो ज़ाहिर है एक बहुत शिद्दत से ज़रूरत होती है जिस्म को, हम उसका इस्तेमाल जो है बिल्कुल कम कर देते हैं। हमें प्यासी महसूस नहीं हो रही होती, लेकिन जैसे ही गर्मी आती है, गर्मी में इजाफ़ा होता जाता है, तो हमारी प्यास की जो शिद्दत है उसमें भी इजाफ़ा हो रहा होता है। पानी भी खूब पिया जाता है, और कुछ लोग तो बाकायदगी से जो फल हैं, मौसमी फल जो होते हैं, वो उसका इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि पानी का इस्तेमाल और जो फ्रूट्स का इस्तेमाल है, जूसेस का इस्तेमाल है, वो बड़ा ज़रूरी होता है। इससे काफ़ी सारा जो आपकी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कि स्किन के हवाले से अगर देखा जाए तो जो फ्रेश जूसेस होते हैं उससे स्किन बड़ी अच्छी रहती है। और उसके अलावा जैसे पानी का कहा जाता है कि जी सर्दियां हो या गर्मियां हो, आप एक मुनासिब मिकदार पानी की जो ज़रूरत है जिस्म की, वो ज़रूर इस्तेमाल करें। आजकल वैसे भी गर्मियां हैं, जैसा कि आप सफ़र कर रहे होते हैं या घर से बाहर जाते हैं, तो कोशिश किया कीजिए कि पानी की बोतल जो है वो रखना ना भूला करें साथ, क्योंकि अक्सर औक़ात प्यास लग जाती है, लेकिन हम उस प्यास को दबा देते हैं कि नहीं जी घर जाके पी लेंगे, या कहीं से नहीं मिल रहा होता। उसके लिए आसानी यही है कि आप बॉटल जो है फ्रेश पानी की अपने साथ रख लिया करें, इससे डिहाइड्रेशन नहीं होती। और दूसरा, जैसे कि सख्त गर्मियों में जब आप धूप में निकलते हैं, दो तीन तरह के नुकसानात होते हैं। एक तो स्किन का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, उसके लिए भी थोड़ा सा हिफाजती इक़दामात जो है वो ज़रूर कर लिया कीजिए। सन ब्लॉक लगा लिया कीजिए, या फिर छोटे छोटे अम्ब्रेलास मिल रहे होते हैं, बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, मैं अक्सर देखती हूँ, तो मेरे जहन में यही आता है कि माएँ जो हैं वो बच्चों को सब कुछ तैयार करके देती हैं, लेकिन ये भूल जाती हैं कि गर्मियों में बच्चे थोड़ा सा अगर पैदल चलते हैं धूप में, तो उनकी जो एनर्जी है उसमें तो कमी आती है, वो निढाल से हो जाते हैं और ठीक तरीके से स्टडी नहीं कर पा रहे होते। तो उसके लिए ज़रूरी है कि गर्मी से बचने के लिए भी बच्चों का एक ख़ास आप इंतज़ाम करके रखें कि उनके लिए एक छोटी छोटी छतरियाँ ले लें, ताकि वो जब स्कूल जाएँ या वापस आएँ तो धूप से बच सकें। उसके अलावा जैसे कि पानी का जिक्र हो रहा था, बच्चों को लाजमी जो है आप साथ पानी दिया कीजिए, चाहे वो स्कूल जा रहे हैं, चाहे ऐसे थोड़ी थोड़ी देर बाद उनको जो है आपने लाजमी इस चीज़ का ख्याल रखना है, क्योंकि बच्चे हैं वो खेल कूद में मगन होते हैं, इतना उनको आइडिया नहीं हो रहा होता कि जी प्यास लग रही है, लेकिन वो खेल कूद में मगन होते हैं। तो ये बड़ी ज़रूरी चीज़ें होती हैं जो छोटी छोटी हैं, लेकिन आपकी सेहत के लिए बड़ी अच्छी हैं। तो खैर, आप कॉल भी कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पे भी चल रहे हैं, मैं भी आपको बता देती हूँ। डॉक्टर साहब से अगर आपको लाइव बात करनी है या व्हाट्सएप नंबर पे, अक्सर ऐसा होता है कि सवाल जवाब हो रहे होते हैं, डॉक्टर साहब आपको कहते हैं कि जी टेस्ट रिपोर्ट्स वगैरह आप भेज दीजिए, तो उसमें परेशानी की कोई बात नहीं है। व्हाट्सएप नंबर है, आप वो नोट कर लीजिए ताकि आप वो टेस्ट रिपोर्ट्स भेज सकें। तो नंबर नोट कीजिए 0300 911 6681। दूसरा नंबर है 0300 333 9378। और आप अगर प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं, लाइव कॉल के ज़रिए अपना तिब्बी मसला बयान करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको डायल करना पड़ेगा 051 410 2347। तो बिल्कुल जी, ये नंबर आपने नोट कर लिए हैं, और अगर नहीं भी नोट किए तो स्क्रीन पे चल रहे होते हैं। अक्सर ये होता है कि बाज़ औक़ात हम बात कर रहे होते हैं, सिग्नल प्रॉब्लम होता है,
کوئی اپنا طبی مسئلہ بتا رہا ہوتا ہے, ہم تک آواز صحیح نہیں پہنچ رہی ہوتی, تو پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. آپ جو واٹس ایپ نمبرز ہیں آپ ان پہ بھی اپنا مسئلہ ڈسکس کر سکتے ہیں. جو قریب اسلام آباد کے رہائشی ہیں یا ارد گرد علاقوں میں رہنے والے ہیں وہ تو کلینک کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں. G9 مرکز میں ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے, غفار ہومیو فیملی کلینک کے نام سے, تو آپ وہاں پہ بھی وزٹ کر سکتے ہیں. لیکن جو دور دراز علاقے ہیں ان کے لیے کوئی ایسی بڑی بیماری ہو جس طرح مریض کا آنا بڑا ضروری ہوتا ہے, اس سے ایک فائدہ یہ بھی ہو جاتا ہے کہ دوا کا استعمال کس طرح کرنا ہے, کتنے ٹائم لینی ہے, اس کی احتیاط کیا ہے. مختلف چیزیں ہوتی ہیں جو ڈاکٹر اور مریض کے درمیان فیس ٹو فیس ہونی بڑی ضروری ہوتی ہیں تاکہ آپ کو بہتر سے سمجھ آ سکے. لیکن جو چھوٹی موٹی پرابلمس ہیں جس طرح ڈاکٹر صاحب دوا کا نام بتا دیتے ہیں تو وہ آپ فون پہ لائیو کال کے ذریعے بھی پوچھ سکتے ہیں. خیر جی, بات ہو رہی تھی گرمیوں کے موسم کی, تو جیسا کہ ایک تو پانی کے حوالے سے بات ہوئی, دھوپ کے حوالے سے بات ہوئی, تو کہیں کہیں دھوپ جو ہے وہ جسم کے لیے بھی بڑی ضروری ہوتی ہے. جیسے کہ وٹامن ڈی ہوتا ہے دھوپ میں, تھوڑی بہت دھوپ جو ہے وہ بھی لینی ہے. یہ نہیں ہے کہ جی آپ اے سی آن کر لیں, پنکھا آن کر لیں, دروازے بند کر لیں, کمرے ٹھنڈے کر لیں, تو یہ ساری چیزیں قدرت کا حصہ ہیں جو انسان کی بقا کے لیے, زندگی کے لیے بڑی ضروری چیزیں ہیں. تو خیر جی, پروگرام آپ دیکھتے رہیے اور آپ کال بھی کر سکتے ہیں, آپ کا طبی مسئلہ جو ہے اس کا جواب بھی دیا جائے گا. اور بات ہو رہی تھی جی بچوں کی, اور جیسے گرمیاں آتی ہیں تو ایک بیماری جسے ہم ہیضہ کہتے ہیں, تو بالکل یہ بچوں میں بڑا عام ہو جاتا ہے. بچوں ہی نہیں بلکہ بڑوں میں بھی یہ عام ہو جاتا ہے. جیسا کہ کچھ ایسی چیزیں کھا لیں, باسی کھانا کھا لیا تو اس سے ہو جاتی ہے, یا پھر پانی جو ہے اس کا استعمال ہم دیکھتے ہیں اکثر و بیشتر علاقوں میں پانی جو پینے کا ہے وہ صاف نہیں ہوتا. لیکن گاہے بگاہے ہم اپنے پروگرام میں یہ چیز آپ کو ضرور بتاتے ہیں کہ آپ پینے کا جو پانی ہے اسے ابال لیا کریں, ابال کے ٹھنڈا کر کے پھر آپ پوری فیملی کو جو ہے وہ دے سکتے ہیں استعمال کے لیے, تاکہ وہ جو بیماریاں ہوتی ہیں جیسے کہ ٹائیفائڈ ہے, یرکان کی بیماری ہے, اور اس طرح ہیضے کی جو بیماریاں ہیں یہ آلودہ پانی پینے سے بھی ہوتی ہیں. جس طرح گردے کی مختلف بیماریوں کی اقسام ہیں جس میں پتھری جو ہے وہ ہوتی ہے, تو یہ سب پانی کا کمال ہوتا ہے. اور اگر پانی آپ کا آلودہ ہے تو سمجھیں کہ آپ بیماریاں جو ہیں ان کو پی رہے ہیں. تو اس سے بہتر ہے کہ تھوڑی سی تھکن ہوگی, تھوڑا سا ٹائم لگے گا, لیکن آپ کو صاف پانی میسر آ جائے گا کہ آپ پانی کو بوائل کر کے اسے ٹھنڈا کر کے پھر استعمال کیجئے. یہ چھوٹی سی چیز ہے لیکن ظاہری سی بات ہے, ہمارا پروگرام اس حوالے سے ہے کہ صحت کے حوالے سے ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی صحت اچھی رہے. یہ چھوٹی چھوٹی ٹپس ہوتی ہیں جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. بالکل جی, ہم مزید بھی سوالات جو ہے وہ کریں گے بیماریوں کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب سے. تھوڑا سا ٹائم ہے, ہم بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, پھر انشاءاللہ یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ہم گئے تھے ایک بریک پہ, اور بریک پہ جانے سے پہلے چھوٹی چھوٹی باتیں تھی بہت ضروری تھی جو ہم نے پروگرام میں شامل کی. ڈاکٹر صاحب اسٹوڈیو میں موجود ہیں, انہیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. نام تو آپ کو پتہ ہی ہے, ڈاکٹر حسیب علی خان زادہ صاحب, تو انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ الحمدللہ, آپ کیسی ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے. رمضان اور عید کے بعد کیونکہ پہلا پروگرام جا رہا ہے تو تھوڑا سا اس حوالے سے ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ جیسے گرمیوں کا موسم آ چکا ہے تو چھوٹی چھوٹی چیزیں تھی جو میں نے ڈسکس کی ضروری تھی. تو میں چاہوں گی کہ آپ بھی بتائیے کہ جیسے کہ گرمیوں کا موسم آیا ہے تو زیادہ تر آپ کے کلینک میں کون سا ایسا طبی مسئلہ ہے جو زیادہ دیکھنے میں آ رہا ہے؟ دیکھیں جی, ایک تو گرمیوں میں ڈی ہائیڈریشن بہت زیادہ ہو جاتی ہے نا, لوگ پانی پوری طرح سے نہیں پی سکتے, تو گردوں کے جن کے تکلیف ہیں, اگر کسی کو کڈنی سٹون ہے تو ان کو پین ہونا شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح ڈائریا کے مسائل بھی آتے ہیں. اسی طرح اور بھی کافی سارے موسم چینج ہونے کے ساتھ ضرور کوئی نہ کوئی بیماری, بچے جو ہیں وہ بیمار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اکثر لوگ جو ہے ڈائریکٹ جو ہے وہ ٹھنڈے پانی پہ شفٹ ہو جاتے ہیں, تو لوگوں کے گلے خراب, چیسٹ, تو مختلف قسم کے ایشوز جو ہے وہ آتے ہیں موسم چینج کے ساتھ. بالکل جی, گرمیوں کا موسم ہے اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ فریج والا پانی جو ہے وہ استعمال کیا جائے, ٹھنڈا ٹھنڈا پانی. لیکن
बाज़ औक़ात जिस्म का जो टेम्परेचर है वो इतना नॉर्मल उसमें नहीं होता। जब आप बाहर जाते हैं धूप में वापस आते हैं तो एकदम से आप फ्रिज से निकाल के ठंडा पानी पिएंगे तो आपका गला तो खराब होगा ही, चेस्ट प्रॉब्लम तो होगा ही, अक्सर तो सर में दर्द शुरू हो जाता है अचानक से। बिल्कुल, अगर आप धूप में निकले, जाहिर है धूप तो बहुत तेज लगे, अभी 40 टेम्परेचर चल रहा है ना, तो अगर आप डायरेक्ट किसी ठंडे कमरे में चले जाएं या पंखे के नीचे या एसी के नीचे तो फौरन सर दर्द शुरू हो जाता है, क्योंकि बॉडी को टेम्परेचर रेगुलेट करने में दिक्कत आ जाती है। बिल्कुल, तो थोड़ी सी एहतियात किया कीजिए, पानी नॉर्मल जो है वो थोड़ा सा मिक्स करके पी लिया कीजिए। बेशक गर्मियां हैं लेकिन डायरेक्ट आप फ्रिज से निकाल के वो जो बॉटल आप निकालते हैं ना ठंडी ठंडी, वो ना पिया करें। तो बिल्कुल जी, हम आगे बढ़ते हैं। काफ़ी सारे सवालात ज़हन में आ रहे हैं, जैसा कि आपने गर्मियों के हवाले से बात की, पानी के हवाले से थोड़ी बहुत तो मैंने भी टिप्स दी, लेकिन मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा और हम मालूमात में इजाफा करते हैं। जैसे कि अक्सर लोगों को गर्मी में प्यास बहुत लगती है, लेकिन प्यास की शिद्दत इतनी होती है कि बार बार पानी पीने के बाद भी गला सूखा ही रहता है और वो एक महसूस होता है कि जी प्यास बहुत ज़्यादा लग रही है। क्या इसके पीछे भी कोई मसला हो सकता है? मसला तो उनका हो सकता है जो डायबिटिक हैं, ठीक है, अच्छा। या जिनका कोई और प्रॉब्लम चल रहा है या मैदे का प्रॉब्लम चल रहा है, उनकी भी प्यास जो है वो नहीं बुझती, ठीक है। इसी तरह गुर्दों के जो पेशेंट्स हैं आम तौर पे प्यास बुझ जाती है अगर आप कुछ मिकदार तक पानी पी लेना। जितनी आपके जिस्म में डिहाइड्रेशन है, जितनी हाइड्रेशन की ज़रूरत है, तो वो मिकदार अगर पूरी हो जाए तो आपकी प्यास जो है वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन बाज़ लोगों को मैदे में जलन, एसिडिटी, इस तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं तो फिर उनको बार बार ठंडा पानी उनको तलब होती है। बिल्कुल बिल्कुल जी। तो वो क्या आया, जैसे कि आपने कहा कि मुख्तलिफ बीमारियों की वजह से भी ऐसा होता है, तो उसके लिए कोई अलग से कोई ऐसी मेडिसिन या प्यास की शिद्दत को कम करने के लिए कोई ऐसी, पानी तो है ही है जी जी, लेकिन अगर किसी बीमारी की वजह से हो रही है तो ऐसा कोई है? बिल्कुल, आर्सेनिक एल्बम इसकी दवाई है, वो बाकायदा इस प्रॉब्लम के लिए दवाई बनी है कि अगर मुंह खुश्क रहता है, बार बार प्यास लगती है, तो आर्सेनिक एल्बम इसमें बड़ी अच्छी दवाई है। इसमें बेचैनी भी पाई जाती है। ऐसे लोग जो बेचैन रहते हैं, जिनको चिड़चिड़ापन होता है, उनको बार बार प्यास भी लगती है, तो आर्सेनिक एल्बम जो है वो बड़ी ज़बरदस्त दवाई है। वो आपकी प्यास की शिद्दत को कम कर देती है। अगर आप दिन में 10 दफ़ा पानी पी रहे हैं तो वो आप 5 मरतबा पे आ जाएंगे। सही है। तो खैर हम ये भी पूछेंगे कि कितनी टाइम लेनी है और कितना इसकी मिकदार होनी है। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, जुल्फकार बात कर रहा हूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। हेलो जी जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, आवाज़ क्लियर नहीं आ रही आपकी। चलें जी, कॉल ड्रॉप हो चुकी है और दोबारा भी आप कोशिश कर सकते हैं। हम बात कर रहे थे पानी पीने के हवाले से और जिन लोगों को प्यास ज़्यादा लगती है उस हवाले से डॉक्टर साहब ने एक दवा का नाम बताया, आर्सेनिक एल्बम। जी बिल्कुल। आर्सेनिक एल्बम कितनी मिकदार में लेनी है और दिन में कितनी दफ़ा? ये 30 पोटेंसी में लेनी चाहिए और 5 कतरे सुबह के वक्त निहार पेट अगर लें तो बेहतर है। दूसरी खुराक की ज़रूरत नहीं पड़ती। बाज़ औक़ात तो एक खुराक आपके एक हफ्ते के लिए भी काम निकाल जाती है। सही है। अच्छा, इसी तरह का एक और क्वेश्चन जहन में आ रहा है, जैसे कि अक्सर लोग शिकायत करते हैं, बाज़ लोग तो सर्दियों के मौसम में भी इस मसले की बता रहे होते हैं कि जी हमारे हाथ पाँव जलते हैं, पाँव के तलवे जलना शुरू हो जाते हैं, या फिर गर्मियों में खासकर जब रात को सोते हैं तो सोते वक्त पाँव के तलवों में जलन बहुत ज़्यादा होती है। तो इसके पीछे क्या वजह? इसके पीछे काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं, ठीक है, लेकिन जो बड़े बड़े मोटे मोटे फैक्टर्स जो हैं, जो मोटी मोटी वजूहात हैं, उनमें से फीमेल्स में तो ज़्यादातर अगर एज 45 प्लस है और शिकायत ये है कि पाँव जलते हैं, हाथ जलते, तो पोस्ट मेनोपॉज सिंड्रोम यानी जो मेंसेस बंद होने की अलामात होते हैं। जब मेंसेस बंद हो जाते हैं, माहवारी बंद हो जाती है, तो उसके नतीजे में हाथों पैरों में जलन या जिस्म में मोटापन, सूजपन ये आ जाती है। इसके अलावा मैदे के जो मरीज़ हैं, जो मैदे की तेज़ाबियत के मरीज़ हैं या अल्सर के मरीज़ हैं, उनको भी ये अलामत जो है बहुत आती है। उनके भी हाथ पाँव, जो गैस्ट्रिक ट्रबल के पेशेंट्स हैं जिनको मैदे में गैस बनती रहती है, उनमें भी ये अलामत आम तौर पे पाई जाती है। सही। हम इस पे मजीद बात करेंगे। कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम जी, जुल्फकार बात कर रहा हूँ खानेवाल से जी। जी क्या कहना चाहेंगे? जी डॉक्टर साहब से ये पूछना है कि गर्मियों में जल्द की हिफाजत के लिए क्या जरूरी इकदाम करने चाहिए? अच्छा जी, जबरदस्त, ठीक ठीक है। ठीक हो गया, ये बड़ा इन्होंने अच्छा सवाल किया ना। हाँ जी, पहले हम क्योंकि कॉल से पहले हम बात कर रहे जी, थे जी। जिस तरह आप बता रहे थे थोड़ा हाथों सा पैरों की जी, जलन, जी बिल्कुल। तो जिस तरह मैंने बताया ना कि एक मैदे की जलन की वजह से भी हो सकती है, एक पीएमएस सिंड्रोम की वजह से भी, इसी तरह जो डायबिटीज़ के मरीज़ हैं जिनको शुगर है उनको भी ये अलामत बहुत आम तौर पे आती है, ठीक है। इसी तरह जो हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, हाइपरटेंशन के, उनको भी ये प्रॉब्लम आती है। इसी तरह जो हाई यूरिक एसिड के मरीज़ हैं जिनका यूरिक एसिड हाई रहता है, उनके पैरों के तलवे भी हर वक्त जलते रहते हैं। इसी तरह और भी काफ़ी सारे फैक्टर्स तो हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि जो बीमारी की वजह है, अगर ऐसी कोई बीमारी है तो पहले बीमारी का इलाज होगा तभी जाके ये चीज़ बिल्कुल खत्म बिल्कुल होगी। एग्जैक्टली। अगर हम अगर पैरों के जलने, तलवों के जलने के नाम पे दवाई देंगे तो शायद वक्ती तौर मरीज ठीक भी महसूस करे, लेकिन उसका मसला हल नहीं हो सकता। लेकिन जब अगर तक इस बीमारी को ना खत्म किया एग्जैक्टली बिल्कुल बिल्कुल जी। तो हमारे कॉलर थे जिन्होंने सवाल किया कि जी गर्मियों का मौसम है, धूप होती है, तो स्किन की हिफाजत किस तरह की जाए? बिल्कुल, स्किन की हिफाजत आप हाइड्रेशन से कर सकते हैं, ठीक है। आप जब पानी ज़्यादा पीते हैं तो आपका स्किन निखरता है, ठीक है। फिर अगर आप कोई फ्रेश जूसेस वगैरह भी पिए, नींबू डाल के पिए, तो भी आपकी स्किन जो है वो निखरती है और फ्रेश रहती है। इसी तरह पानी में अगर नमक डाल के पिए, अगर आप ब्लड प्रेशर के मरीज़ नहीं है तो भी आपका स्किन जो है, क्योंकि गर्मियों में स्वेटिंग होती है, पसीना मुसलसल निकल रहा होता है, तो हर वक्त जिस्म को पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो स्किन और पानी का ताल्लुक बहुत कॉमन है। बिल्कुल जी। और नमकियात जो है वो ज़ाहिर पसीना जिन लोगों को ज़्यादा आता है, नमकियात ज़ाया हो रही होती हैं, तो ये नमक वाला जो आपने बताया, पानी में नमक थोड़ा सा, चुटकी नमक आप थोड़ा सा वो कर लें। जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि हाई ब्लड प्रेशर के जो मरीज़ हैं वो नमक इस्तेमाल ना करें, लेकिन जो बाकी लोग हैं वो कर सकते हैं। जो हाई ब्लड प्रेशर वाले लोग हैं वो जूसेस इस्तेमाल कर लें। खैर जी, कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? मैडम, मैं मोहम्मद तकी इरशाद बात कर रहा हूँ फैसलाबाद से। जी जी, क्या कहना चाहेंगे? मैडम, मैं डॉक्टर साहब माशाल्लाह बहुत एक्सपर्ट हैं, हर तरह के इलाज से इन्फॉर्म करते हैं, पहले तो मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। दूसरा, मैंने इनसे पूछना था कि मैं कैल्शियम ऑक्सैलेट की जो पथरी होती है वो कितने एमएल पे वो आप उसको मतलब डिजोल्व कर सकते हैं, या जो हमारे पास उसका है और मतलब इलाज जो उसका मतलब है कितने एमएल तक हो तो उसका हो सकता है। और दूसरा, इसके लिए कोई एहतियातें वगैरह बता दें, क्योंकि हम यहाँ फैसलाबाद में रहते हैं तो पानी वगैरह से भी उसका हमें प्रॉब्लम क्रिएट होता है। मैंने इस बारे में भी सुना है। डॉक्टर साहब इस पे जरा रोशनी डाल दें और मजीद अपने नॉलेज के मुताबिक हमें आगाह करें। ठीक है। और पित्ते की पथरी इन्होंने जी जी, पित्ते की पथरी मतलब कितनी एमएल हो तो उसमें उसको आपकी मेडिसिन से जो है डिसॉल्व किया जा सकता है। ठीक है। देखिए जी, जो गाल स्टोन्स, पित्ते के पथरी की जो प्रॉब्लम है ये बहुत ज़्यादा सामने नज़र आ रही है, और बार बार हम ये कहते हैं कि ये सिर्फ आपके मैदे की दवाइयों की वजह से पित्ते में पथरी बन रही है, ठीक है। तो वो पथरी की साइज पे डिपेंड करता है, ठीक है। अगर पथरी छोटी है तो जाहिर है कम वक्त लगता है उसको डिसॉल्व होने में, और अगर पथरी बड़ी है तो उसके मुताबिक फिर ज़्यादा वक्त दरकार होता है। लेकिन होती मेडिसिन से आप वो कर लेते हैं। 100% होम्योपैथिक में इसका कामयाब इलाज मौजूद है, और हम तो केसेस भी कंपाइल कर रहे हैं और डॉक्यूमेंट कर रहे हैं लोगों की आगाही के लिए, क्योंकि हर दूसरा बंदा जो है उसको पित्ते में पथरी बनी हुई है, क्योंकि हर दूसरा बंदा मैदे का बीमार है। तो लोग जो है वो पित्ता उतार देते हैं बगैर सोचे समझे, बगैर ये देखे कि पूरी ज़िंदगी इनको फिर दवाइयों पे डिपेंड रहना पड़ेगा। तो बिल्कुल ये काबिल इलाज है। अगर 10-15 mm की पथरी हो तो 3-4 माह इसको लगते हैं, लेकिन हमारे पास ऐसे भी केसेस हैं जिनकी, एक मेरे पास केस था जिसकी 28 mm पथरी थी, तो तकरीबन 7 महीने उनको लगे मुकम्मल तौर पे पथरी ख़त्म होने में। सही, तो मतलब कि ये मेडिसिन से डिसॉल्व हो सकती है, ख़त्म हो सकती है। और बाकी इन्होंने एहतियाती तदाबीर। जी, एक कॉल हम ले लेते हैं, फिर इस पे दोबारा बात करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन बात कर रही हैं? मैं जहलम से शबनम बात कर रही हूँ। जी जी शबनम, क्या कहना चाहेंगी? मैंने डॉक्टर साहब से बात करनी है। जी जी कीजिए। डॉक्टर साहब, मेरा बेटा है 3 साल का और उसका ना पेट ज्यादा है वेट और ज्यादा वो मट्टी भी खाता है और उसका
कोई बताएं। वेट भी ज़्यादा है और मट्टी भी खाता है। हाँ जी। ठीक है, मैं इस पे बात करता हूँ। ठीक है, एज कितनी है? एज 3 ईयर। ठीक हो गया, ठीक हो। खुराक कैसी है बच्चे की? वो सिर्फ दूध पीता है, वो भी चाय डाल के ना, पत्ती डाल के। इसके ठीक। अलावा वो और कुछ भी नहीं खाता। ठीक है, मैं इस पे बात करता हूँ। ठीक है, रोटी सालन के साथ नहीं खाता, बिल्कुल नहीं खाता। ठीक है, मैं इस पे कोई बात फल कर। फ्रूट। ठीक है, ठीक है। अच्छा, ये बड़ी आम तौर पे बच्चों में देखने में आता है कि बच्चे जो है वो मट्टी खाते हैं। ठीक है, तो मट्टी खाना आपके एनीमिया की बहुत बड़ी अलामत है। ठीक है, खून की कमी की खून की कमी की बहुत बड़ी अलामत ये है कि बच्चे या बड़े भी उनका मट्टी खाने को दिल करता है। तो वज़न भी इनका ज़्यादा है। ठीक है, तो एनीमिया की वजह से, खून की कमी की वजह से भी जिस्म में सूजन आ जाती है। ठीक है, तो इनको फौरी तौर पे इस बच्चे का जो ब्लड CBC है वो करवाना चाहिए और वो देखना चाहिए कि आया इसका HB लेवल कम तो नहीं है। साथ में इनको कैल्शियम लेवल भी चेक करवाना चाहिए। ठीक है, क्योंकि कैल्शियम लेवल कम होने में भी इस तरह की अलामत पाई जाती है। लेकिन जिस तरह उन्होंने बताया कि वो दूध ज़्यादा पीता है, तो खाना नहीं खा रहा, बिल्कुल, तो मोस्टली एनीमिया के इनके अलामत है। खुराक इनको, डाइट इनको प्रॉपर बनानी चाहिए, एप्पल्स देने चाहिए, रोटी की तरफ लाना चाहिए। ठीक है जी, बिल्कुल जी। डॉक्टर साहब ने तफसीलन आपको बता दिया कि आप पहले बच्चे का HB चेक करवाएं। अगर ब्लड की कमी है तो पहले उसका हल ज़रूरी है। उसके बाद जो है खुराक, जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि फ्रूट्स जो हैं, सेब जो है वो आप अपने बच्चे को खिला सकते हैं। तो थोड़ा सा, क्योंकि छोटी उम्र है, कम उम्र है, तो इस तरह के कोई भी इलामात अगर देखते हैं तो आप बाकायदा उनके टेस्ट वगैरह जो हैं, HB जो है वो चेक करवा लें। कैल्शियम की कमी की वजह से भी होता है ऐसे, तो खैर ये आप टेस्ट करवा लें। उसके बाद डॉक्टर साहब आप कोई मेडिसिन इनको मेडिसिन इनकी जो है वो है फेरमफॉज। इन्होंने 6x ताकत में देनी है। ये गोलियों की शक्ल में आती है, बहुत सेफ है और एक 15 दिन इस्तेमाल करवाएंगे तो इंशाल्लाह इनका HB अगर कम हो तो वो बढ़ जाएगा और वेट भी कम हो जाएगा। देखिए आजकल क्या है, तो जो हमारी मदर्स हैं, जो वालिदाएं हैं, वो शॉर्टकट ढूंढने के चक्कर में होती है, क्योंकि जाहिर है बिजी होती हैं आजकल, लाइफ इतना बिजी हो गया है। तो शॉर्टकट बिल्कुल नहीं ढूंढना चाहिए। प्रॉपर डाइट प्लान अपने बच्चों के लिए बनाए, उसमें रोटी भी हो, उसमें दालें भी हो, उसमें फ्रूट्स भी हो, उसमें सब्जी भी हो। अगर एक डाइट पे आप रखेंगे, एक ही खुराक पे आप रखेंगे तो जाहिर है डिफिशेंसीज तो आएंगी। सही बात है। अक्सर ऐसे होते हैं कि घरों के अंदर जो फैमिली मेंबर्स होते हैं उनको कुछ पसंद होता है, आधे लोगों को कुछ पसंद होता है, तो वो अपनी पसंद जो देख रहे होते हैं वही बार बार चीज़ें बन रही होती हैं। लेकिन अपना एक टाइम टेबल जो है आप मेन्यू सेट कर लिया कीजिए पूरे हफ्ते का, ताकि आपको आसानी हो जाए कि जी फलां दिन हम ये चीज़ बना लें ताकि खुराक प्रॉपर मिलती रहे। देखें आप, परसों एक फैमिली आई तो आप यकीन करें वो बच्चे जो हैं अपने वालिदैन के मोबाइल फ़ोन ज़्यादा इस्तेमाल करने की शिकायत कर रहे थे। बच्चे ने मुझे कहा कि मेरी वालिदा फ़ोन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रही है, इनको कोई दवाई दे कि ये फ़ोन। तो पहले ऐसा होता था कि वालिदा अपने बेटे को लेके आती थी कि ये ज़्यादा फ़ोन है, तो आजकल उल्टा हो गया है जी। बिल्कुल, बच्चे माँ बाप की शिकायत कर रहे होते कि टाइम नहीं मिल रहा होता, खाने नहीं बना के दिए जा रहे होते। खैर जी, इसके लिए भी एक दवा होनी चाहिए, ये मसला बड़ा आम हो चुका है। खैर जी, कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, मैं मोहम्मद हनीफ साहब बात कर रहा हूँ तहसील गुजरखान से। जी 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 जी, क्या कहना चाहेंगे? जी, डॉक्टर साहब से पूछना था कि मेरे मैदे में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है जनाब, कोई चीज़ खत्म नहीं होती बिल्कुल। अच्छा, जलन होती है? जी, जलन होती है डॉक्टर साहब, और कमजोरी भी बहुत ज़्यादा रहती है जनाब, पटू में भी दर्द रहता है बहुत ज़्यादा। मैदे में सूजन होती है? सूजन, पेट फूला रहता है? जी नहीं, सूजन इतनी नहीं होती डॉक्टर साहब। ठीक है, मैं एक दवाई आपको बताऊंगा, बस वो इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर। अच्छा, मैदे की प्रॉब्लम जो है जब से अर्बनाइजेशन हुई है, यानी शहरों की तरफ, गांव से शहरों की तरफ आए हैं ना, तो मैदे की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ी है। और ज़्यादातर मैदे के ख़राबी की वजह जो है वो खुराक है। ठीक है, हमारी खुराक है। तो नक्सोमी का बड़ी टॉप क्लास की दवाई है, आजकल के ज़माने की बड़ी ज़बरदस्त दवाई इस वजह से है क्योंकि हर बंदे को खुराक की वजह से मैदे की प्रॉब्लम बन रही है या दवाई की वजह से, क्योंकि नक्सोमी का दवाइयों को भी एंटीडोट करती है और दवाइयों के एंटीबायोटिक्स वगैरह के बुरे जो असरात हैं उसको भी ख़त्म करती है। तो नक्सोमी का 30 पोटेंसी में
صبح نہار 5 قطرے کھائیں گے تو انشاءاللہ 1 ہفتے میں ان کی تکلیف مکمل ختم ہو جائے گی. بالکل جی، نیکس وامیکا دوا کا نام ہے، وہ آپ نے استعمال کرنی ہے. تو ہم آگے بڑھتے ہیں. جس طرح ایک کالر تھے، انہوں نے پتے کی پتھری کے حوالے سے آپ سے پوچھا تھا، 7 احتیاط کہا تھا کہ بتا دیجئے کہ پتے کی پتھریاں ہوں تو احتیاط کیا کرنی چاہیے؟ احتیاط اور چکنائی والی چیزیں نہیں کھانی ہے، ٹھیک ہے. چاول وغیرہ کم کھانے ہیں. وہ خوراکیں جو آپ کو گیسٹرک پرابلم کریٹ کرتی ہیں، آلو ہو گیا، چاول ہو گیا، ٹھیک ہے، اس طرح کی چیزیں اوائڈ کرنی چاہیے. کیونکہ جب بھی یہ اس طرح چیز لیں گے تو ان کو ٹربل ہوگی، ان کو معدے میں تکلیف ہوگی، ان کو بلوٹنگ ہوگی، ان کو درد بھی ہو سکتا ہے. بالکل جی، پرہیز بڑا ضروری ہوتے ہیں. جہاں آپ میڈیسن استعمال کر رہے ہیں، چاہے وہ ہومیوپیتھی ہے یا دوسری دوائیں ہیں، آپ نے ساتھ پرہیز نہیں کیا تو سمجھیں کہ آپ نے وہ دوا پیسہ جو ہے وہ وقت ضائع کر دیا. آپ پھر دوبارہ بیماری کے اور قریب ہوتے جائیں گے بجائے اس کے کہ آپ دور ہوں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، کون بات کر رہے ہیں؟ جی آصم بشیر کشمیر سے بات کر رہا ہوں، مظفر آباد سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی مجھے تو شوگر بھی ہے، ٹھیک ہے. تو مجھے میں جب یہ کلر لگاتا ہوں تو مجھے الرجی ہوتی ہے. کس چیز سے الرجی ہوتی ہے؟ یہ جو کلر لگانے سے الرجی ہوتی ہے. الرجی؟ آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی. اچھا، کلر جب لگاتے ہیں. اچھا، کلر سے الرجی ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. بتاتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کو، بہت شکریہ. ٹھیک ہو گیا. تو ہیئر کلر سے الرجی ہے. ہیئر کلر میں چونکہ کیمیکلز ہوتے ہیں تو یہ بھی بڑی عام پرابلم ہے. جو لوگ بھی ہیئر کلر لگاتے ہیں تو زیادہ تر لوگوں کو الرجی کے سمٹمز ایکسپیرینس ہوتے ہیں. تو پلسٹیلا اس کی دوائی ہے، پلسٹیلا. اور دوسرا مشورہ بھی ہم دیتے ہیں ساتھ میں کہ کلر چینج کریں، ٹھیک ہے، اچھی کمپنی کا کلر لگائیں تو الرجی اس سے بھی کم ہو جاتی ہے. جی بالکل، امونیا فری کلرز جو ہیں وہ آپ استعمال کریں یہ تو کینوے الرجی کے نہیں ہو آتے ہیں، سکتی. کینوے کے اس میں امونیا کی مقدار جو ہے وہ بڑی نیگلیجبل ہوتی ہے تو اس سے الرجی نہیں ہوتی. لیکن جو بھی یہ لوکل سستے قسم کے ہوتے ہیں وہ تو زہر ہوتے ہیں. بالکل بالکل جی. تھوڑا سا خیر ہے، خوبصورتی کا خیال رکھیں لیکن صحت بڑی ضروری ہے. صحت ہوگی تو خوبصورتی بھی جو ہے وہ آپ کے کام آئے گی. تو تھوڑا سا خیر ہے، پیسے تھوڑے سے زیادہ خرچ کرنے کی وجہ سے جو ہے لوگ سستے کی طرف جاتے ہیں، لیکن اس بال بھی خراب ہو جاتے ہیں، اسکن بھی خراب ہو جاتی ہے اور الرجی. تو بالکل اچھی کوالٹی کا استعمال کرنا چاہیے. خیر جی، ہم بات چیت کر رہے تھے اور ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فہیم بول رہا ہوں مظفر آباد سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب سے سوال یہ ہے کہ مجھے ڈائبیٹک شوگر ہے، 4 سال ہو گئے نا. اچھا جی. اچھا ٹھیک. تو فاسٹنگ ہوتی ہے 160 اور 170 تک. ٹھیک ہے. علامات آپ کو ہوتے ہیں؟ رات کو اٹھنا پڑتا ہے اور پیاس لگتی ہے؟ رات کو پیاس تو نہیں زیادہ لگتی، لیکن مجھے کیونکہ آج کل کیونکہ رمضان میں تھوڑی سی بدرزی ہو گئی، اس کی وجہ سے ٹانگوں میں بہت درد ہوتا ہے اور صبح اٹھتا ہوں نا پاؤں کے نیچے بھی بہت پین ہوتا ہے، جس طرح وہ زخم ہوتے ہیں اس طرح. ٹھیک ہو گیا. تو میں ایکسرسائز بھی کرتا ہوں صبح آدھا گھنٹہ. ٹھیک ہے. آپ کوئی میڈیسن؟ لیکن صحیح نہیں ہے. میں چاہ رہا تھا کہ آپ سے کوئی اچھا سا مشورہ دے دیں. کوئی میڈیسن لے رہے ہیں آپ؟ میڈیسن ایک ڈائمیٹرون 30 mg لے رہے ہیں. ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک دوائی سجیسٹ کروں گا، وہ بھی آپ نے ساتھ لینی ہے تو انشاءاللہ آپ کے جو علامات ہیں، جو کمزوری ہے، جو دردیں ہیں، یہ ختم ہو جائیں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. جی بہت شکریہ کال کے لیے. جی ٹھیک ہے. اچھا، ویسے ایسڈ فاس جو ہے وہ ڈائبٹیز کی یا شوگر کی ٹپیکل دوائی تو نہیں ہے، لیکن جو ڈائبٹیز کے علامات ہوتے ہیں پیشنٹ کو، خاص کر مردوں میں یہ دوائی ہم دیتے ہیں. تو ایسڈ فاس 3x طاقت میں انہوں نے لینی ہے. 10 قطرے ایسڈ فاس جی 10 قطرے صبح ناشتے کے بعد اور 10 قطرے رات کو کھانے کے بعد. تو انشاءاللہ ان کو ڈائبٹیز کے کوئی سمٹم نہیں ہوگے، نہ ان کو تھکاوٹ ہوگی، نہ ان کے پیروں میں درد ہوگا. جو بھی شوگر کے سمٹمز ہوتے ہیں وہ ان کے ختم ہو جائیں گے. ساتھ میں انہوں نے اپنی دوائی جاری رکھنی ہے جو لے رہے ہیں. بالکل جی. دوا کا نام ڈاکٹر صاحب نے بتا دیا، آپ نے استعمال کرنی ہے اور ساتھ باقی جو میڈیسن ہے وہ بھی آپ نے جاری رکھنی ہے. خیر جیسے کہ آپ کہہ رہے تھے کہ مردوں میں یہ پرابلم زیادہ ہے، خواتین جو ڈائبیٹک ہیں ان کے لیے بھی یہ میڈیسن ہے؟ نہیں، ان میں ہم سائزیجیم اور فاسفورس جیسی دوائیوں کا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. خیر ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ولی خان بات کر رہا ہوں دیر سے. جی بات کیجئے، کیا کہنا چاہیں گے؟
جی میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میرے بھائی گردے میں 5 mm کا پتھری ہے اچھا درد ہے؟ اور میں نے انگلش کی دوائیں یوز کیا ہے اور ہومیوپیتھک کا بھی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. درد ہے جی آپ جی کو؟ لیکن ابھی تک مسئلہ حل نہیں ہوا. درد ہوتا ہے آپ کو؟ درد نارمل کبھی آتا ہے کبھی خود بخود ٹھیک ہو جاتا ہے پھر بیٹھ جاتا ہے پھر کچھ دنوں کے بعد پھر شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کو ایک دوائی کا نام بھی بتاؤں گا اور آپ کے اس مسئلے پہ تھوڑی آگاہی بھی دوں گا. ٹھیک ہے؟ صحیح ہے. بہت شکریہ کال کے لیے. ٹھیک جی ہو گیا. اچھا ایک پیشنٹ تھا، اس کو بھی گردے کی پتھری تھی، اس کو میں نے میڈیسن کا نام بھیجا، دوائی کا نام تھا بربیرس. ٹھیک ہے، بربیرس کیوں پوٹنسی میں انہوں نے بھی لینی ہے، تو میں نے ان کو بربیرس کیوں میں لینے کو کہا. وہ جب گیا سٹور تو انہوں نے ان کو کوئی اور دوائیاں پکڑا دی کہ یہ اور بہتر کام کریں گے. جب انہوں نے مجھے تصویریں بھیجی تو اس پہ کسی پہ گردہ بنا ہوا تھا، کسی پہ مثانہ بنا ہوا تھا. ٹھیک ہے، تو وہ بیچارہ دھوکا کھا گیا. اب اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ جو جس دکان سے یہ دوائی لے رہا ہے، جو دوائیاں اس نے اس کو دی ہے وہ صحیح ہے وہ یا نہیں؟ وہ صحیح ہے یا نہیں ہے، لیکن اس پہ اس کو 50% مارجن مل رہا ہے، اس کو پیسے زیادہ مل رہے ہیں، تو وہ آپ کو اوریجنل دوائی کی بجائے کوئی اور دوائیاں پکڑا رہے ہیں اور آپ کو کنونس کر رہے ہیں. تو لوگ کمبینیشن کا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کمبینیشن بالکل ہومیوپیتھک پریکٹس نہیں ہے. ہومیوپیتھک پریکٹس سنگل ریمیڈی پریکٹس ہے جو ہم دوائی بتاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو انہوں نے دوائی لینی ہے بربیرس. بربیرس انہوں نے کیوں طاقت میں لینی ہے؟ اگر کوئی اور دوائی سٹور والا ان کو پکڑانا چاہے تو ہرگز نہ لیں. صحیح. جی بالکل جی. بربیرس دوا کا نام ہے. آپ نے یہی دوا استعمال کرنی ہے، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ سٹور والے کی باتوں پہ نہیں جانا. ٹھیک ہے، تو ڈاکٹر صاحب یہ کتنے ٹائم لینی ہے؟ یہ 10 قطرے 2 ٹائم لینے ہیں دن میں، اور ایک 2 مہینے تک لینی چاہیے ان کو. اور 2 ماہ بعد انشاءاللہ جب الٹرا ساؤنڈ کریں گے تو ان کے کڈنیز جو ہیں وہ کلیئر ہوں گے اور اس سے ان کے دوبارہ پتھری بننے کا خدشہ بھی ختم ہو جائے گا. بالکل جی. آپ نے دوا جو ہے وہ لازمی استعمال کرنی ہے. خیر جی، ہم آگے بڑھتے ہیں. کالز بھی ساتھ ساتھ شامل کر رہے ہیں. جیسا کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے کہا کہ گرمیاں آتے ہی بچوں میں ہیضے کی بیماری زیادہ ہو جاتی ہے، تھوڑا سا اس حوالے سے ہمیں بتائیں. دیکھیں جی، جب گرمی آتی ہے ٹمپریچر بڑھ جاتا ہے. جب ٹمپریچر بڑھ جاتا ہے تو بیکٹیریا اور وائرسز کے پلنے کا ماحول فراہم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، خوراک جو ہے وہ جلدی خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے. پانی اگر آپ رکھیں تو اس میں بیکٹیریا کا گروتھ ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ گرمی کے ساتھ ہیضہ آتا ہے. تو یہ ایک عام بات ہے. اس میں ہمیں اپنی خوراک وغیرہ جو ہے وہ فریش رکھنی چاہیے تاکہ بیکٹیریا سے ہمارا بچاؤ ہو سکے. بالکل. تو کیا ہیضے کے جو مریض ہیں، بچے ہیں، بڑے ہیں، ان کے لیے کوئی ایسی دوا؟ بالکل، ایلوز دوائی ہے. ایلوز 30 پوٹنسی میں زبردست دوائی ہے. بچوں کو بھی دے سکتے ہیں؟ بالکل، بچوں کو بھی دے سکتے ہیں اور بڑوں کو بھی دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ نکسومی کا اگر ہائی پوٹنسی میں یعنی 200 طاقت میں لیا جائے تو وہ بھی ایک ڈوز سے آپ کے ہیضے کو روک دیتی ہے. اس کے علاوہ اپنے آپ کو ہائیڈریٹ رکھنا بھی بہت ضروری ہے. ہیضے کے مریض کو اگر آپ ہائیڈریٹ نہیں کریں گے تو وہ کوما میں جا سکتا ہے، وہ بڑا ڈینجرس سچویشن اختیار کر سکتا ہے. بالکل. کیونکہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ پیٹ خراب اور الٹی اس طرح کی کیفیات ہوتی ہیں، تو جب آپ میں ایسی علامات موجود ہیں تو پانی کا استعمال آپ زیادہ کیا کیجیے. ORS کا استعمال. ORS بالکل. یا پانی میں نمک چینی ڈال کے خود بھی بنا سکتے ہیں آپ. بالکل. تو بالکل جی، آپ ان چیزوں کی احتیاط کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا ہیضہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی، کالر جو ہے وہ چلے گئے ہیں. آپ دوبارہ بھی کال کر سکتے ہیں. ٹائم ہو گئے یہاں پہ بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے، پھر مزید سوالات کریں گے. ایک ناظرین بریک پہ گئے تھے اور بریک پہ جانے سے پہلے کافی سارے سوالات ہیں جن کے جوابات آپ تک پہنچے ہیں. مزید کچھ سوالات ہیں جو ہم آپ کریں گے ڈاکٹر صاحب سے. آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں. اگر کوئی بھی طبی مسئلہ ہے تو ڈاکٹر صاحب آپ کو اس کا حل بتائیں گے. خیر ڈاکٹر صاحب، جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے ہیضے کی، اس کی علامات کی. اکثر دیکھتے ہیں کہ ہم جب کوئی سفر کر رہا ہوتا ہے، چاہے وہ بچے ہیں، بڑے ہیں، تو ان کو متلی کی شکایت ہوتی ہے یا پھر چکر آنے کی شکایت ہوتی ہے یا پھر باقاعدہ الٹی ہونا شروع ہو جاتی ہے سفر کے دوران. کیا اس کے پیچھے بھی کوئی ایسا طبی مسئلہ ہے؟ یا بڑا انٹرسٹنگ یہ سوال آپ کا ہے. دیکھیں جی،
मोशन सिकनेस इसे हम कहते हैं ना, जब हम सफ़र करते हैं जहाज़ में या गाड़ी में या कश्ती में तो बाज़ लोगों को मोशन सिकनेस होती है, सही। ठीक है। इसका ताल्लुक असल में दिमाग के साथ होता है। जब हम सफ़र करते हैं तो मुख्तलिफ़ किस्म के इंटेंसिटी के साथ सिग्नल्स जो हमारे दिमाग तक पहुंच रहे होते हैं कानों के ज़रिए, नाक के ज़रिए, ठीक है, तो वो जब मुख्तलिफ़ किस्म के मिक्स सिग्नल्स जब हमारे दिमाग को मिलते हैं तो उसके नतीजे में हमें वर्टिगो होता है। सबसे पहले हमें चक्कर आना शुरू हो जाता है। उस चक्कर आने के नतीजे में फिर हमें उल्टी की कैफियत होती है, बाज़ लोग उल्टी भी कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन हमारे जिस्म में एक एडाप्टेबिलिटी का निज़ाम भी मौजूद है, जी। ठीक है। ये उस बंदे को होगा जो ज़्यादा ट्रेवल नहीं करता, जो ज़्यादा सफ़र नहीं करता, लेकिन वो लोग जो ज़्यादा सफ़र करते हैं उनको ये कैफियत नहीं होगी क्योंकि उनका जिस्म आदी जो हो है जाता है। वो एडॉप्ट कर चुका होता है। इसी तरह अगर आप किसी आम बंदे को, ये जो फाइटर जेट होता है, जो तेज़ किस्म के जहाज़ होते हैं, अगर आम बंदे को आप उस पर बैठा दे तो वो फ़ौरन बेहोश हो जाएगा एक ही। लेकिन जो पायलट है वो जो है उसको कुछ नहीं होता, उसके सेंसेस बिल्कुल 100% काम कर रहे होते हैं क्योंकि वो एडॉप्ट कर चुका होता है, उसकी ट्रेनिंग बाकायदा की करवाई गई होती है। तो वो उस फोर्सेस के साथ, उस मोशन के साथ, जितनी स्पीड में मोशन होती है हज़ारों के किलोमीटर, तो उसके साथ वो एडॉप्ट कर चुके होते हैं। तो एडॉप्टेबिलिटी की बात है। सही, बिल्कुल। खैर, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? जी ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। कौन बात कर रही हैं? जी मैं ज़ियारा पेंडी से बात कर रही हूँ। जी जी, क्या कहना चाहेंगी? जी मैंने किडनी के सिलसिले में बात करनी है और अपने पिता के सिलसिले में बात करनी है हमसे। जी जी कीजिए। जी डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। किडनी में क्या प्रॉब्लम है आपको? जी मेरी किडनी में स्टोन है और मेरे पित्ते में भी स्टोन है। कितने mm? पित्ते कॉल ड्रॉप हो किडनी चुकी में है। स्टोन, किडनी में स्टोन है। कुछ mm बता रही थी जी लेकिन बता रही थी, कॉल जो है डिस्कनेक्ट हो गई। खैर, आप दोबारा भी कॉल कर सकते हैं। किडनीज के हवाले से हम पहले भी बात कर रहे थे, पित्ते की पथरियों के हवाले से भी हम बात कर रहे थे। थोड़ा सा इस हवाले से हम देखिए जी, डिस्कस करें। किडनी स्टोन्स के हवाले से अगर बात करें, यूरोलॉजी की जो डिपार्टमेंट है आपकी सारी दुनिया के हॉस्पिटल्स की, जी। आज वो मानती है कि होम्योपैथिक एक बेहतरीन तरीके इलाज है गुर्दों के पथरी के हवाले से, ना सिर्फ बल्कि गुर्दों के फेल होने के हवाले से, गुर्दों में जो सिस्ट हो जाते हैं या गुर्दों में इन्फेक्शन हो जाते हैं, होम्योपैथिक इलाज सबसे बेहतरीन इलाज है, ठीक है। क्योंकि उस तरफ आपको लिथोट्रिप्सी करवानी पड़ती है, ठीक है, प्रोसीजर्स करवाने पड़ते हैं, बाज़ औक़ात इन्वेसिव प्रोसीजर भी करवाने पड़ जाते हैं। तो यहाँ पे होम्योपैथिक में आप उसको सिर्फ बर्बेरस और लाइकोपोडियम और सरसप्रीला दे के जो है उसका स्टोन रेत की शक्ल में खारिज हो जाता है। तो यही वजह है कि आज जो मॉडर्न या कन्वेंशनल मेडिकल साइंस है वो इस बात को नहीं डिनाई कर सकती। मेरे ख्याल से कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी जी। हेलो, मैं जफराबाद कश्मीर से बात कर रही हूँ। जी जी आपसे बात करनी है। जी कीजिए। ये मेरी बेटी है ना, उसकी एज 17 ईयर है, तो उसको हाथ और पाँव पे पसीना बहुत ज्यादा आता है। ठंडी में थोड़ा कम होता है और गर्मी में बहुत ज्यादा आता है। ठीक हो गया। उम्र कितनी है? ये पूछना है। और दूसरी बात ये पूछनी है कि मुझे तकरीबन 2 साल पहले काम हुआ था बहुत ज्यादा, तो मेरी सूंघने की हिस्स खत्म हो गई है। सुनने की, सूंघने की हिस्स। अच्छा, आपकी बेटी की एज क्या है? 17 ईयर है। अच्छा जी, ठीक है, डॉक्टर साहब आपको जवाब देते हैं। ठीक हो गया। हाथों में पसीना आता है, ठीक है, इसका ताल्लुक भी मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स के साथ हो सकता है, ठीक है। सबसे मेजर जो इसकी वजह है जो थायराइड फंक्शन है, ठीक है, सही। जो थायराइड काम आपका सही नहीं कर पाता, उसके नतीजे में भी हाथों में पसीना आता है, ठीक है। लेकिन उसके साथ फिर कुछ और फैक्टर्स भी देखने पड़ते हैं, ठीक है। लेकिन हार्मोन्स के साथ भी होता है, ठीक है, क्योंकि जब आप बालिग होते हैं तो आपके हार्मोनल चेंजेस आते हैं, तो उसके साथ भी हो सकता है, मुख्तलिफ वजह हो सकती है। लेकिन इसकी जो टिपिकल दवाई है वो है सिपिया, ठीक है, फीमेल्स में और टीन एज में, चूँकि 17 इनकी एज है, तो सिपिया इनको 30 ताकत में लेनी चाहिए, 5 कतरे सुबह 5 कतरे शाम को।
تو اس کے ساتھ نہ صرف ان کا پسینہ بند ہو جائے گا بلکہ ان کے اگر کوئی ہارمونل امبیلنسز ہے، ماہواری میں کوئی دیر ہو جاتی ہے یا کوئی لیکوریا کی شکایت ہے تو وہ بھی اس کے ساتھ ٹھیک ہو جاتے ہیں. اس کے اور اگر تھائرائیڈ کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے اور بھی فیکٹرز دیکھنے ضروری ہے. اس کے لیے پہلے جو ٹی ایف ٹیز ہیں وہ کروانے ضروری ہے تاکہ اس کے مطابق پھر میڈیسن جو ہے وہ بتائی جا سکے. تو جس طرح انہوں نے کہا کہ میری سونگنے کی حس جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے تقریباً 1-2 سال سے. ٹھیک ہو گیا. یہ بھی کسی دوائی کا سائیڈ افیکٹ ہو سکتا ہے کیونکہ اگر آپ کو کوئی الرجی کے علامات ہو تو خطرناک قسم کی اسٹیرائڈل دوائیاں جو دی جاتی ہے بغیر مریض پہ رحم اور ترس کیے، خطرناک قسم کی اسٹیرائڈز کی دوائیاں الرجیز میں بہت عام طور پہ استعمال ہو رہی ہے. اس کے نتیجے میں ہم کیا دیکھتے ہیں کہ سونگنے کی حس ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، ریشہ ناک سے آنا بالکل بند ہو جاتا ہے، کرونک سائنوسائٹس ہو جاتا ہے. ایسے مریض آتے ہیں جن کو 20 سال سے شدید سر درد ہوتا ہے اور پھر ان پہ دوائیاں بھی نہیں کام کرنی پڑتی، پھر وہ مجبوراً اس طرف آتے ہیں. تو دوائیاں اس کی وجہ ہے. ان کو بھی میں دوائی بتا دوں گا، اس کے ساتھ ان کا تھوڑا نزلہ کھلے گا تو ان کی سونگنے کی حس بھی واپس آ جائے گی. دوائی کا نام ہے توجا 200 پوٹینسی میں، ہائی پوٹینسی میں 200 پوٹینسی جو ہے اس میں آپ نے لینی ہے. 5 قطرے صبح نہار، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹھیک ٹھاک خیریت جی؟ جی ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر ہے. کون بات کر رہے ہیں؟ میں ممتاز بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بات کرنا ہے. جی کیجیے. ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب اگر پختو کی خبر ہو تو خیر ہے. کوشش کریں اگر اردو میں بات کی جائے تو زیادہ بہتر ہے کیونکہ اردو پشتو میں کر لیں. چل یار اردو ہمارا تھوڑا پائیدار نہیں ہے. پختو کی خبر ہوگا، پختو کی خبر. ڈاکٹر صاحب تاسو لږ یو تیاره درغلې ومه که نه جي. ښه جي ښه. او هغه بواسیر بیماري چې کوم دی نو هغه زما لکه تاسو وایئ چې بیا بله میاشت به هم راشي خو بله میاشت کې زه درد نه راغلم. ښه جي ښه. نو هغه یوې میاشت چې تاسو ما له دوی راکړې وه خیر یا والد صاحب دوام تاسو ته مات کړې وه. ښه جي ښه. میاشت کې دې اوس راغله. ټیک. نو وایم چې تاسو د پیر منګل بت په ورځ اسلام آباد کې که نه موږ 3 ورځې اسلام آباد کې یو، پیر منګل بدھ د 12 بجو نه 6 بجو پورې. 12 بجو نه 12 بجے تاسو کې راځي. آو جی انشاءاللہ. ښه جی ٹھیک. نو بس صحیح ده زه به بیان کوم. ٹھیک ہے، موسٹ ویلکم راتلے سے. ہاں جی بہت شکریہ کال کے لیے. جی اچھا، تو پیشنٹ تھے ہمارے پرانے بواسیر کی، ان کو شکایت تھی تو آئے تھے، ٹھیک ہو گئے تھے لیکن ابھی ان کو علاج انہوں نے پورا نہیں کیا تھا تو ابھی دوبارہ ان کو کچھ پرابلم بنی ہے تو میں نے کہا آپ وزٹ کر لیں، بہتر ہو. صحیح، بالکل جی. جو قریبی رہائشی ہیں ان کے لیے بڑی آسانی ہے کہ ڈاکٹر صاحب اپنے کلینک پہ موجود ہوتے ہیں پیر منگل بدھ اور جمعرات کو جو ہے آپ پشاور میں ہوتے ہیں. تو جو قریبی ہیں ان کو ظاہری سی بات ہے آسانی ہوگی، آپ وزٹ کر لیا کیجیے. یہ بڑا اچھا ہے. میں نے پہلے بھی یہ چیز ڈسکس کی تھی کہ فیس ٹو فیس ڈاکٹر کے ساتھ جو ہے آپ کی بات چیت سے اور اس سے بڑا فرق پڑتا ہے. آج ایک پیشنٹ آئے تھے نا، وہ مجھے مشورہ دے رہے تھے کہ آپ آن لائن مطلب کوئی تھرو لائف کال میں کہا ہم ابھی اتنے ایڈوانس نہیں ہوئے. ٹھیک ہے، کیونکہ جو فیس ٹو فیس جو فزیکل انٹریکشن آپ کا پیشنٹ کے ساتھ ہوتا ہے آپ کافی ساری چیزیں ڈائگنوز کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، بعض اوقات پیشنٹ اپنے سمٹمز چھپا رہا ہوتا ہے لیکن آپ کو بہت طریقے سے وہ سمٹم ان سے نکالنی پڑتی ہے کیونکہ ہمیں تو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے یہ پرابلم ہے تو ساتھ میں یہ پرابلم ضرور ہوگا لیکن وہ بتا نہیں پا رہا ہوتا. تو بالکل جی، یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ ایک مریض کی ہسٹری جو ہے وہ ڈاکٹر کو معلوم ہونی چاہیے اور وہ تبھی ہو سکتی ہے کہ جب فیس ٹو فیس آپ بیٹھتے ہیں بات کرتے ہیں. خیر جی، ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہوں جی ٹھیک ٹھاک. کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں رحیم بات کرتا ہوں اسلام آباد سے. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی ڈاکٹر صاحب کے ساتھ تھوڑا بات کرنے. جی کر لیں. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ کا. پختونی میں ہو کرتے ہوئے اردو کی خبر ہوتا ہوں. اردو میں. جی ہاں ڈاکٹر صاحب، میں احتیاط سے بولتا ہوں. میرا گھر والا ہے، اس کا بخار ہے بڑا. اچھا، بڑا بخار ہے. بڑا بخار ہے. ہری پور میں ہومیوپیتھک ڈاکٹر تھا، اس سے علاج کروایا، تقریباً 1 مہینہ ہو گیا نا. ٹھیک ہے. لیکن وہ ٹیسٹ جو ہے نا وہ نیگیٹو نہیں آتے، پازیٹو آتے.
ٹھیک ہے. اس کے ٹیسٹ ہوئے ہیں؟ جی ٹیسٹ کروائے ہیں بڑے بخار کے؟ بڑا بخار ہے وہ مجھے کوئی سمجھ نہیں آتا کہ نا ابھی ہے نا اگر آپ کوئی بات کرنے تو میں باہر ہو ٹی وی پہ آپ میں جاؤں گا تو ٹھیک ہے. اور ان کو کیا علامات ہوتے ہیں؟ کیا جسم میں درد اور کیا اور پورا جسم میں درد ہے یہ اچھا جی بڑا بخار یعنی ٹائیفائڈ ہے. جی بالکل. تو ٹائیفائڈ کے ان کے ٹیسٹ بھی دیکھنے ضروری ہیں. ان کو میں ایک دوائی بتا دوں گا جو ان کو ہیلپ کرے گی ان کے پیشنٹ کو ٹھیک ہونے میں, لیکن اور بھی رپورٹس جو ہیں وہ بڑے ضروری ہیں تاکہ کیونکہ ٹائیفائڈ کوئی چھوٹی بیماری نہیں ہے, ذرا سیریس مسئلہ ہوتا ہے, تاکہ بر وقت جو اس کا بہتر علاج ہو سکے وہ ٹیسٹ رپورٹس دیکھ کے آپ پھر اس کو. تو ٹائیفائڈ کی جو کلاسیکل دوائی ہے جو 200 سال سے استعمال ہوتی آ رہی ہے اس کا نام ہے ٹائیفائیڈینم. ٹائیفائیڈینم بالکل. تو ٹائیفائیڈینم 200 پوٹنسی میں یعنی ہائی پوٹنسی میں استعمال کرنی ہے, ہفتے میں 1 ڈوز. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ ان کی یہ بیماری ختم ہوتی جائے گی. بالکل جی, آپ نے دوا کا استعمال کرنا ہے, اور کیونکہ آپ نے کال کی, آپ ایسا کیجئے کہ آپ رپورٹس اور ٹیسٹ جو بھی آپ نے کروائے ہیں وہ ڈاکٹر صاحب کو واٹس ایپ نمبر پہ بھیج دیں تاکہ ان کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹر صاحب باقی کی جو دوا ہے وہ اس کا بتا سکیں. تو اسکرین پہ نمبر چل رہے ہیں, آپ وہ نوٹ کر لی, اور 2 واٹس ایپ نمبرز ہیں, آپ دونوں میں سے کسی ایک کو اس پہ سینڈ کر سکتے ہیں. تو خیر جی, پروگرام کا ٹائم بھی ختم ہو چکا ہے. کوشش کی گئی کہ تھوڑے سے ٹائم میں کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس ہو جائیں. تو ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے سوالوں کے جوابات دیے. تو آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ کہ آپ لوگ پروگرام میں شامل رہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, کچھ مزید بیماریوں کے حوالے سے جانیں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.